ले लेना ना। ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तुलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल। सलवात शाद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोअज़्ज़िज़ सामीन, इस वक्त इस जमे कसीर में न सिर्फ एक मजहब, न सिर्फ एक मिल्लत, न सिर्फ एक नज़रिया, बल्कि इस मजमे में और इस मकाम पर हमारे हिंदू भाई भी मौजूद हैं, हमारे अहले सुन्नत बरादरान भी मौजूद हैं, हमारे शिया बरादरान भी मौजूद हैं। आपके जहन में ये ताज़िया देखकर, ये अलम देखकर, ये खूनी मातम देखकर एक सवाल तो ज़रूर पैदा होता होगा कि आखिर ये लोग कौन हैं जो साल भर की इस 10 तारीख को, जिसे मुहर्रम की 10 तारीख कहा जाता है, इकट्ठा होते हैं और इकट्ठा होने के बाद ये किसका मातम करते हैं, ये किसके लिए आंसू बहाते हैं। आज इस दौर में कि जब कोई किसी के लिए अपना पसीना बहाने को तैयार नहीं, उस दौर में ये कौन लोग हैं जो किसी के लिए अपना खून बहाने के लिए तैयार हैं। याद रखिए, आज से 1400 साल पहले वही करबला का मैदान था जो इराक की सरजमीन पर वाक़ है। मेरे नौजवान भाई गौर से सुने, मजहब व मिल्लत की कोई कैद नहीं है। यहाँ कोई हिंदू नहीं, कोई मुसलमान नहीं, कोई शिया नहीं, कोई सुन्नी नहीं, सब एक नज़रिए के मानने वाले हैं। वो नज़रिया अदालत का नज़रिया है, वो नज़रिया हक का नज़रिया है। और याद रखिए, हक किसी एक मजहब का नहीं होता, बल्कि एक ऐसा सूरज होता है जो जब तुलू होता है तो उसकी रोशनी जितनी हिंदू के घर जाती है उतनी ही मुस्लिम के घर जाती है, जितनी एक मस्जिद पर जाती है उतनी एक मंदिर पर जाती है। आज से 1400 साल पहले मेरे नौजवान भाइयों, आप मौजूद हैं। आज से ठीक 1400 साल पहले जब समाज अपनी बुराइयों की आखिरी मंजिलों पर पहुंच गया था, जहां पर बहन बेटियों की इज्जत लूटना आम हो गया था, जहां पर सच्चाई और गलत को इस तरीके से मिला दिया गया था कि ये फर्क करना मुश्किल हो गया था कि क्या सही है और क्या गलत है। जिस जगह पर शराब को आम किया जाता था, जिस दौर में झूठ को सच कहा जाता था और सच को झूठ कहा जाता था, जिस दौर में बेगुनाह लोगों का कत्ल किया जाता था, जिस दौर में मजहब व मिल्लत की कोई सब कैद हटाकर, यानी कोई इंसान कि जो किसी के खिलाफ जुल्म के खिलाफ आवाज उठाता था तो उसका सर तन से जुदा कर दिया जाता था। यानी एक ऐसा दौर था जिस दौर में हर तरफ सिर्फ और सिर्फ बर्बरियत थी, सिर्फ और सिर्फ जुल्म था, सिर्फ और सिर्फ तशद्दुद था। उस दौर में जुल्म के खिलाफ एक ऐसा बादशाह कि जो बादशाह जुल्म फैलाता था, उस बादशाह का नाम था यजीद। आप सब ने सुना होगा, वही बादशाह जो बेगुनाहों को कत्ल करता था, वही बादशाह जो सच को झूठ और झूठ को सच कहता था। उसके खिलाफ आवाज उठाने के लिए उस दौर में कोई नहीं खड़ा हुआ, मगर एक ऐसा इंसान खड़ा हुआ कि जिस इंसान का नाम हुसैन था। उस हुसैन ने जब यजीद के खिलाफ और यजीद के दुस्साहस के खिलाफ आवाज उठाई तो यजीद ने कहा कि अगर तुम मेरे खिलाफ आवाज उठाओगे, यानी मैं जो बर्बरियत कर रहा हूँ, मैं जो जुल्म कर रहा हूँ, मैं जो बेगुनाह लोगों को कत्ल कर रहा हूँ, अगर तुम इसके खिलाफ आवाज उठाओगे तो तुम्हारा सर तन से जुदा कर दिया जाएगा, तुम्हारा सर धड़ से उड़ा दिया जाएगा, और सिर्फ तुम्हारा ही नहीं बल्कि तुम्हारे घर वालों का, तुम्हारे बच्चों का, तुम्हारे भाइयों का, और जो जो तुम्हारे साथ खड़ा होगा उसका सर तन से हटा दिया जाएगा। इमाम हुसैन ने यजीद जैसे क्रूर शासक के सामने खड़े होकर कहा कि अगर बात हक की हो, बात सच्चाई की हो, तो गर्दन कटाने में भी किसी तरीके की कोताही का इजहार नहीं करना चाहिए। महात्मा गांधी ने 1947 के उस दौर में जब अंग्रेजों ने हिंदुस्तान के ऊपर ऐसा जुल्म किया कि हम और आप आज़ाद रहते हुए भी कैद थे, महात्मा गांधी ने कहा था कि अगर मुझे हुसैन जैसे 72 साथी मिल जाते तो मैं इस हिंदुस्तान को एक दिन में आज़ाद करा देता। ये सिर्फ महात्मा गांधी ही नहीं बल्कि नेल्सन मंडेला जो जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे, नेल्सन मंडेला ने कहा कि जब मैं जेल में था तो मुझे एकाएक ऐसा महसूस हुआ कि मेरी ताकत कमज़ोर हो रही है, यानी जुल्म के खिलाफ मैं आवाज़ उठाने में अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहा हूँ। नेल्सन मंडेला ने खुद अपनी किताब में लिखा कि एक रात मैंने सोचा कि मैं कल
ظالم کے خلاف آواز اٹھانا بند کر دوں گا اور اپنی جبین کو اس کے سامنے خم کر دوں گا، اپنا سر جھکا دوں گا۔ میں صبح یہ ارادہ کرنے ہی والا تھا کہ میرے کان میں اور میرے ذہن میں وہ واقعہ گونجا کہ جو واقعہ امام حسین کا تھا، وہی واقعہ جو 72 ساتھیوں کے ساتھ 9 لاکھ کے ظالم لشکروں کا سامنا کرنا تھا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے یہ تعزیہ، یہ علم، یہ پھریرا، یہ مشق، یہ سبیل، یہ ماتم، یہ کیا ہے؟ بعض فرقوں میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ماتم کرنا حرام ہے، تعزیہ اٹھانا بدعت ہے، علم اٹھانا منع ہے، اسے دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ ہم آپ سے کہیں گے کہ نہ ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ماتم کیجئے، نہ ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ تعزیہ اٹھائیے۔ انصاف سے بتائیے گا، میرے ہندو مسلمان سارے ساتھی موجود ہیں، سارے ساتھی اس جگہ موجود ہیں، پیغام دینا چاہوں گا۔ آپ بتائیے کہ اگر آپ کے علاقے سے کوئی جنازہ اٹھتا ہے، کسی کی ارتھی جاتی ہے، تو آپ بتائیے آپ اس ارتھی کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں یا نہیں؟ آپ اس وجہ سے جاتے ہیں کیونکہ یہ ارتھی ہمارے بیچ سے جدا ہو رہی ہے اور اب ہمیں اس سے دوبارہ نہیں مل سکیں گے۔ یاد رکھیے، یہ حسین کی تعزیہ یہ آپ کو ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی ایک طاقت دے رہی ہے۔ یہی وہ دور کہ جس دور میں ہر طرف ظلم پھیلایا جا رہا ہے۔ آج ہی ہمارے اور آپ کے پردھان منتری نے یہ پوسٹ کیا کہ ہمیں امام حسین کی قربانی سے ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کا سلیقہ سیکھنا چاہیے۔ کہاں تک بات کی جائے، میں آخری بات کہوں گا اور ساری بات کو سمیٹ دوں گا۔ تمام مذہب و ملت کی دیواریں گرا دیجئے۔ یہ مت سوچئے کہ امام حسین کا تعلق صرف شیعوں سے ہے، یہ مت سوچئے کہ امام حسین کا تعلق صرف ماتم کرنے والوں سے ہے، نہیں۔ امام حسین انسانیت کا وہ سورج ہے کہ جو سورج طلوع ہوتا ہے تو سب کے گھر میں برابر سے روشنی جاتی ہے۔ یہی وہ سورج ہے جس سورج نے ہمیں ظالم کے خلاف آواز اٹھانے کا حوصلہ دیا۔ ساتھیوں، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے ساتھ ماتم نہ کیجئے، مگر ساتھ ساتھ اپنے دل میں کربلا کو بساتے ہوئے، اپنے ذہن میں امام حسین کی قربانی کو رکھتے ہوئے ہمارے ساتھ تعزیوں کے پیچھے پیچھے آپ کربلا تک پہنچیں گے تو آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور پیدا ہوگا، یہ کون ہے کہ جو ہر سال ہمیں ایک نیا جذبہ دے جاتا ہے؟ بس میرے دوستو، میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں اور آخری بات کہ امام حسین کو کیسے قتل کیا گیا تھا۔ آپ نے تو سنا ہوگا کہ امام حسین کو گردن میں ان کے تلوار چلائی گئی تھی، تیر چلایا گیا تھا، مگر میرے ہندو بھائی یہاں موجود ہیں، میں آپ کی عقیدت کو سلام کرتا ہوں۔ یہی وہ ہندو مذہب ہے کہ تاریخ نے کہا کہ جب امام حسین نے کربلا کے میدان میں آواز دی، کون ہے جو میری مدد کو آئے؟ تو آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، آپ ہسٹری پڑھیے گا، اتہاس پڑھیے گا تو آپ کو نظر آئے گا ہندوستان سے ہندوؤں کا لشکر امام حسین کی مدد کے لیے گیا تھا۔ اگر امام حسین صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے قربانی دیتے تو ہندوستان سے کبھی ہندوؤں کا لشکر امام حسین کی مدد کے لیے نہیں جاتا۔ ساتھیوں، یہی وہ کربلا کا میدان تھا، یہی وہ 10 محرم کی تاریخ تھی کہ جس 10 محرم کی تاریخ کو 3 دن کی بھوک و پیاس میں امام حسین کو قتل کر دیا گیا۔ ایسے ویسے نہیں قتل کیا گیا، بلکہ ایک امام حسین کا جسم تھا اور 9 لاکھ مل کر امام حسین کے اوپر حملہ کر رہے تھے۔ کوئی تیر چلا رہا تھا ساتھیوں، کوئی تلوار چلا رہا تھا، ارے جس کو کچھ نہیں مل رہا تھا وہ امام حسین کے اوپر پتھر کھینچ کر مار رہا تھا۔ مگر ہاں، جب امام حسین کو قتل کیا جانے لگا تو امام حسین سجدے میں تھے، تو ایک ظالم کہ جو امام حسین کو قتل کرنے کے لیے آگے بڑھا، اس نے دیکھا کہ امام حسین کے ہونٹ ہل رہے تھے۔ اس وقت کہ جب ہمارے اوپر ظلم کیا جائے تو ہمارا یہ طریقہ ہے کہ ہم بددعا دینے پر آ جاتے ہیں، مگر وہ ظالم کہ جو امام حسین کے سر تن میں جدائی کرنے کے لیے آگے بڑھا، اس نے دیکھا کہ امام حسین کے ہونٹ ہل رہے تھے، اور جب قریب گیا تو امام حسین بددعا نہیں کر رہے تھے بلکہ دعا کر رہے تھے کہ میرے نانا کو امت کو بخش دے۔ ہاں دوستو، یہی کربلا کا میدان تھا جہاں امام حسین کو 9 لاکھ لشکر نے مل کر ایسا حملہ کیا کہ امام حسین کے جسم پر 1900 زخم لگے۔ کہیں تیر تھا، کہیں بھالے تھے، کہیں تلوار کے نشان تھے، جسے کچھ نہیں ملتا وہ گرم ریت پھینک دے رہا تھا۔ عجب نہیں، یزید سے آخری وقت میں کہا تھا اگر تم چاہتے ہو کہ مجھے چھوڑ دو، تو امام حسین نے کیا کہا تھا؟ آخری وقت میں کہا تھا مجھے ہندوستان چلے جانے دو، وہاں سے میرے چاہنے والوں کی خوشبو آتی ہے۔ ہندوستان میں کون تھا اس وقت؟ یہی ہمارے لوگ موجود تھے جو یہاں پر موجود ہے۔ یہ حسین کی قربانی صرف ایک مذہب ایک ملت کی قربانی نہیں ہے ساتھیوں۔ بس میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں۔ کربلا کے میدان
3 दिन की भूखो प्यास इमाम हुसैन सर सजदे में कटा कर इस दुनिया से रुखसत हो गए। अरे क़यामत तब आई कि जब इमाम हुसैन इस दुनिया से चले गए तो उनके घर पर लोगों ने आग लगा दी। अरे उनकी 4 साल की बच्ची थी। अगर आज आपके सामने कोई मर्द मर जाए और उसकी छोटी बच्ची हो तो आप उसके सर पर हाथ रखते हैं, मगर इमाम हुसैन की बच्ची के सर पर किसी ने हाथ नहीं रखा। अरे किसी ने तमाचे लगाए, किसी ने ताजियाने लगाए, अरे किसी ने कुर्ते में आग लगा दी। वो बच्ची मातम करते करते एक सदा बुलंद करती थी, बाबा हुसैन आपके जाने के बाद आपकी बच्ची के ऊपर बड़े जुल्म ढाए गए। वसयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्युम यनक़लिबून। हमने ये कब कहा कि हमारी है करबला, हमने ये कब कहा कि हमारी है करबला। हक बात तुम कहो तो तुम्हारी है करबला। जिसने नबी के दिल में उतारी थी आयतें उसने हमारे दिल में उतारी है करबला। नारे हैदरी।